1945 में जब अमेरिका ने हिरोशिमा पर एटम बम गिराया तो ये महज एक जंगी हमला न था, बल्कि एक बेलगाम जारहियत का ऐलान था। ऐसा हमला जो निहत्ते शहरियों को खाकिस्तर करके ताकत की नई तारीफ लिख रहा था। वो फतह नहीं थी, बल्कि खौफ का मुजाहरा था। एक पैगाम कि अगर दुनिया ने अमरीकी मर्जी के खिलाफ चलने की जुर्रत की तो अंजाम सिर्फ मौत होगा। वह लम्हा तारीख में उस हकीकत के तौर पर साबित हुआ कि अमरीका ना सिर्फ जीतने के लिए लड़ता है, बल्कि दुनिया को झुकाने के लिए तबाह करता है। अब कई दहाइयों बाद जब चीन पहली बार अपने बैनुल बर्र-ए-आज़मी बैलिस्टिक मिसाइल DF-5 की तफसीलात आश्कार कर चुका है, जिसकी तबाहकुन सलाहियतें 4 मेगाटन के धमाके, 7,500 मील के फासले और कई अहदाफ को बैक वक्त निशाना बनाने जैसे हैं, तो ये इकदाम एक जारहाना ऐलान नहीं, बल्कि एक मजबूत दिफा की अलामत है। चीन कोई शहर राख नहीं बना रहा, कोई धमकी नहीं दे रहा, बल्कि महज ये कह रहा है कि हमारी सरजमीन, हमारी खुद मुख्तारी, हमारे आवाम, ये सब अब गैर महफूज नहीं है। ये एक वाज़ेह फ़र्क है। अमेरिका ने ताकत का मुजाहरा मासूम जाने लेकर किया, जबकि चीन ताकत का ऐलान सिर्फ जाहिर करके कर रहा है। अमेरिका ने एटमी हथियार इस्तेमाल करके दुनिया को झकाया, चीन उन्हें जाहिर करके अपने तहफ़्फ़ुज़ का पैगाम दे रहा है। जहां एक ने खौफ पैदा किया, वहां दूसरा तहफ़्फ़ुज़ का दायरा खींच रहा है, ये बताते हुए कि अगर कोई हमारी तरफ आंख उठाएगा तो हम कमज़ोर नहीं, मुकम्मल तैयार हैं। यह पैगाम उन सब के लिए जो आज भी ताकत को इस्तेहकाक समझते हैं कि अब मशरिक़ खामोश नहीं बल्कि चौकस है। आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, चीन ने खामोशी से वो कर दिखाया जिसका अंदेशा दुनिया के दिफाई माहिरीन बरसों से करते आए, लेकिन जो खुद मगरिब के ऐवानों को भी उम्मीद नहीं थी कि इतनी खामोशी से इतना बड़ा धमाका लफ्ज़ों में किया जा सकता। एक 4 मेगा टन का एटमी वॉरहेड, जिसकी तबाही की हद 7,500 मील तक फैली हुई है, अब मंजर आम पे आ चुका। उसकी रेंज 12,000 किलोमीटर है, यानी बर्र आज़म अमरीका से लेकर मगरबी यूरोप तक कोई महफूज नहीं। ये सिर्फ एक मिसाइल नहीं, एक खामोश ऐलान जंग है, एक ऐसा इशारा जो ना सिर्फ फौजी तवाज़ुन को हिला सकता है, बल्कि सिफारती बयानिए की बुनियादों को भी खोखला करने वाला। सवाल ये नहीं कि चीन ने ये क्यों किया, बल्कि ये है कि उसने कब से ये सोच रखा था और दुनिया कहाँ मसरूफ़ थी। जब बीजिंग ने न्यूक्लियर मैदान में कदमों की चाप तक सुनने के काबिल टेक्नोलॉजी को अमली शक्ल दी, अब जो जंग का तसव्वुर था वो सिर्फ बारूदी सुरंगों या टैंकों की घनगरज में कैद नहीं रहा। अब ये जंग नफ्सियाती है, मेज़ों के नीचे छुपी उंगलियों पर है जो एटमी बटन के बहुत करीब पहुंच चुकी हैं। चीन का ये कदम महज अस्करी बर्तरी का दावा नहीं, बल्कि एक आलमी मुकालमे में तब्दीली की धमकी है, जहां अल्फाज की बजाय खामोशी में लिपटी तबाही का खौफ गुफ्तगू की जगह ले चुका है। चीन के सरकारी नशरियाती इदारे CCTV ने पहली बार अपने बैनुल बर्र-ए-आज़मी बैलिस्टिक मिसाइल DF-5 के बारे में तफसीलात जारी की हैं, और ये महज एक तकनीकी इंकशाफ नहीं, बल्कि एक फ़िक्री ज़लज़ला है। दहाइयों से जो चीज़ खुफिया थी, अब उसे बाकायदा नशरियाती बयानिए का हिस्सा बनाना इस बात का इशारा है कि बीजिंग अब अपनी दिफाई ताकत को सिर्फ छुपा कर रखने की हिकमत अमली तर्क कर चुका है। वो अब ना सिर्फ दिखाना चाहता है, बल्कि दुनिया को याद दिलाना चाहता है कि उसके पास क्या है और कब से है। जो DF-5 1970 की दिहाई में तैयार हुआ और 1981 में बाकायदा तौर पे चीन के स्ट्रेटेजिक हथियारों में शामिल किया गया, कोई नया हथियार नहीं, लेकिन उसे आज के वक्त में खोलकर बयान करना किसी हादसाती इंकशाफ का नतीजा नहीं, बल्कि एक सोचा समझा सिफारती पैगाम है। एक ऐसा पैगाम जो अमेरिका, नेटो और इसके इत्तेहादियों की मेज़ों पर नजरें जमाए बैठा है। बरसों से जिस चीज़ को चीन ने पर्दों में रखा, अब उसे रोशनी में लाना ये जाहिर करता है कि मुमकिन है बीजिंग अब आलमी तवाज़ुन ताकत के नए बयानिए की तामीर का आगाज़ कर रहा है। एक ऐसा बयानिया जिसमें खौफ, ताकत और खामोशी को ज़बान दे दी गई। उस रिपोर्ट के मुताबिक DF-5 एक 2 मरहलों पर मुश्तमिल ज़ेर ज़मीन शेल्टर में नस्ब बैनुल बर्र-ए-आज़मी मिसाइल है, जो एक वाहिद एटमी वॉरहेड ले जाने की सलाहियत रखता है, जिसका धमाका खेज असर 3 से 4 मेगाटन के बराबर है। यानी हिरोशिमा पर TNT जो गिराए गए एटम बम थे, उससे तकरीबन 200 गुना ज़्यादा तबाहकुन। ये मिसाइल 12,000 किलोमीटर यानी 7,460 मील तक मार करने की ताकत रखता है, जो ना सिर्फ अमेरिका की सरजमीन बल्कि मगरबी यूरोप को भी बराह रास्त निशाने पर रखता है। इसका सर्कुलर एरर प्रोबेबिलिटी या हदफ पर गिरने की औसत मुमकिना गलती सिर्फ 500 मीटर यानी ½ किलोमीटर बताई गई, जो मौजूदा जंगी नज़रिए के मुताबिक स्ट्रेटेजिक रोकथाम के लिए काफ़ी मुअस्सर समझी जाती है। DF-5 जो है, इसका कुतर जो है वो 3.35 और इसका कद 32.6 मीटर है।
یہ محض ہتھیار نہیں ہے، اس کا کل وزن جو ہے وہ 183 ٹن ہے۔ یہ زمین سے اٹھتی ہوئی ایک دھمکی ہے، خاموش بغاوت عالمی اسلحہ بند دنیا کے توازن کے خلاف۔ اگرچہ یہ تخمینے پہلے بھی ماہرین کے حلقوں میں زیر بحث رہے، لیکن پہلی بار چینی ریاستی میڈیا کی طرف سے اس کی تصدیق ہونا بے مثال ہے، اور غالباً یہ محض عسکری سچائی نہیں بلکہ ایک نپا تلا پیغام ہے جو داخلی عوامی رائے اور بیرونی طاقتوں دونوں کو بیک وقت مخاطب کرتا ہے کہ ہم خاموش ہیں لیکن اندھے نہیں، ہم پرامن ہیں لیکن کمزور نہیں۔ چین کی بین البراعظمی ایٹمی حکمت عملی میں DF-5 میزائل کو بنیادی حیثیت حاصل ہے۔ پیپلز لبریشن آرمی کے سابق انسٹرکٹر سانگ زانگ پینگ نے ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ سے گفتگو میں کہا تھا کہ DF-5 نہ ہوتا تو چین کو ایک ایسا ملک نہیں سمجھا جاتا جو دنیا میں بین البراعظمی جوہری حملے کی معتبر صلاحیت رکھتا ہو، اور ان کے بقول یہ میزائل چین کی ایک ایٹمی طاقت کے طور پر ابھرنے میں کلیدی ثابت ہوا ہے۔ اس نے دنیا کو یہ باور کروایا کہ چین کو نظر انداز کرنا ممکن نہیں، اور سانگ کے مطابق اس میزائل کی تکنیکی تفصیلات کا غیر معمولی انکشاف دراصل اگلی نسل کے سائلوز میں نصب زیادہ جدید ICBMs کی آمد کا ایک نپا تلا پیش خیمہ ہو سکتا ہے، یعنی انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائلز۔ اور اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم ایک دور کا اختتام دیکھ رہے ہیں۔ وہ پرانے نظام جو اپنی ذمہ داریاں پوری کر چکے ہیں اب سٹیج سے ہٹائے جا رہے ہیں، اور جو پیغام دیا جا رہا ہے وہ بالکل واضح ہے کہ چین کے پاس وہ طاقت موجود ہے جس کا دنیا کو ابھی صرف ایک عکس دکھایا گیا، اصل جوہر تو ابھی پردے میں ہے۔ DF-5 میزائل جو کبھی چین کے ایٹمی عزائم کی علامت تھا، اب ایک نئی ہیبت میں سامنے آ رہا ہے۔ حالیہ عرصے میں اسے جدید بنایا گیا، اور اس کی ایک نئی قسم DF-5B اب ایک سے زائد MIRVs یعنی ملٹیپل انڈیپینڈنٹلی ٹارگیٹیبل ری انٹری ویکلز لے جانے کی صلاحیت رکھ چکا، اور یہ وہ صلاحیت ہے جو کسی بھی دشمن ملک پہ بیک وقت کئی مختلف اہداف کو نشانہ بنانے کی مہارت رکھتی ہے۔ اس ترقی نے چین کو ان پرانے لیکن طاقتور نظاموں کے برابر لا کھڑا کیا، جیسے کہ امریکہ کا جو منٹ مین 3 ہے، جو اگرچہ 1970 میں متعارف ہوا لیکن اب تک محض ایک واحد وار ہیڈ لے جا سکتا ہے، لیکن یہ سب کچھ DF-5 تک محدود نہیں ہے۔ چین نے اپنے جوہری ہتھیاروں کے نظام کو صرف زمین میں نصب سائلوز تک قید نہیں رکھا، بلکہ متحرک پلیٹ فارمز میں بھی بھاری سرمایہ کاری کی، اور ان میں DF-31 DF-41 شامل ہیں، اور جن میں سے ایک ایسا DF-41 ہے جو جدید میزائل ہے جو ملٹیپل انڈیپینڈنٹ ری انٹری ویکلز لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور 12,000 کلومیٹر سے زیادہ فاصلے تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ متحرک نظام نہ صرف لچکدار ہیں بلکہ دشمن کے ابتدائی حملے میں بچ جانے کے زیادہ امکانات بھی رکھتے ہیں، اور یہی چیز چین کے ایٹمی نظریے کے دفاع سے ہٹ کے رد عمل میں فیصلہ کن حملے کی طرف لے جاتی ہے۔ 2023 میں چین نے کئی دہائیوں بعد پہلی بار سرکاری سطح پر کسی بین البراعظمی بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا تھا۔ اس تجربے میں ایک فرضی وار ہیڈ کو بحر الکاہل میں داغا گیا تھا، اور تجزیہ کاروں کا یہ ماننا تھا کہ DF-31 کے کسی جدید ورژن کا استعمال ہوا تھا۔ وہ اقدام نہ صرف ٹیکنالوجی کی آزمائش تھا بلکہ ایک علامتی پیغام بھی تھا کہ چین خاموشی سے نہیں، اب دنیا کے سامنے اپنی جوہری قوت کو ناپ تول کر دکھانے کے مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ لیکن پینٹاگون کے مطابق چین اس وقت 600 سے زائد فعال ایٹمی وار ہیڈز رکھتا ہے، اور یہ تعداد 2030 تک جو ہے وہ 1000 سے تجاوز کر جائے گی۔ اس کے ساتھ امریکی محکمہ دفاع کا یہ کہنا ہے کہ چین کے پاس کم از کم 320 ICBM سائلوز موجود ہیں، جن میں سے کئی حال ہی میں نئے تعمیر یا اپ گریڈ کیے گئے، جو ایک بڑی حکمت عملی کی تیاری کا اندیا دیتے ہیں۔ یہ تمام عسکری وسعت کے باوجود بیجنگ اب بھی اپنے اس دعوے پر قائم ہے کہ وہ ایٹمی ہتھیاروں کے استعمال میں نو فرسٹ یوز پالیسی پر عمل پیرا ہے، یعنی وہ کبھی پہل نہیں کرے گا اور ایٹمی ہتھیار صرف دفاع میں استعمال کیے جائیں گے۔ چین نے یہ بھی عہد کیا ہے کہ وہ ایٹمی ہتھیاروں کو غیر جوہری ریاستوں کے خلاف استعمال نہیں کرے گا، مگر جو تیزی سے بڑھتا ہوا ذخیرہ، جدید سائلوز اور میدان جنگ کے تناظر میں بدلتی حکمت عملی ہے، وہ دنیا کو یہ بتا رہی ہے کہ یہ پالیسی محض ایک اصول ہے، لیکن کسی بھی بڑے تنازع میں دباؤ کے تحت بدل بھی سکتی ہے۔ اب امریکہ اس وقت جو پریشان ہے، اسی کے تناظر میں امریکہ ایک نئی ڈیل چائنا سے کرنے والا ہے۔ وہ ڈیل معاشی منظرنامے پہ، دیکھیے اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔